इसी डायलॉग और डेडलॉक की बहस में कल एक और तब्दीली रूनुमा होने जा रही है, जहां पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इंट्रा पार्टी इलेक्शन स्केड्यूल्ड हैं। 28 मई है और 28 मई की तारीख इसलिए मुकर्रर की गई थी कि पार्टी की सदारत शहबाज शरीफ से लेकर नवाज शरीफ को वापस दी जाएगी। अब नवाज शरीफ जब पार्टी में ड्राइविंग सीट पर बैठे हुए होंगे तो क्या करेंगे? क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपने बयानिए में कोई तब्दीली लाने जा रही है? और क्या बयानिया यही है जो राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि इमरान खान अगर मुज़ाकरात के लिए तैयार हो जाएं तो रिहाई भी मिल सकती है? क्या कोई जारे मिजाजी होगी? क्या फिर वोट को इज्जत दो की बात होगी? क्या एंटी इस्टेब्लिशमेंट बात होगी? एंटी जुडिशरी बात होगी? नून लीग जो हुकूमत में भी है, क्या नून लीग हुकूमत में रहते हुए अपोजिशन का रोल प्ले कर रही होगी? क्या होगा? इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और साबिक गवर्नर पंजाब रफीक रजवाना साहब ने भी ज्वाइन किया है। रजवाना साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये कहिएगा कि कल जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हो रहे हैं, जिसमें पार्टी सदारत बड़ा अहम ओहदा है, जिसको शहबाज शरीफ से लेकर नवाज शरीफ को वापस देने का प्लान है या मिशन है, क्या नून लीग की कोई पॉलिसी शिफ्ट भी देखने में आएगी? क्या पॉलिसी चेंज होने जा रही है? देखिए, इसके दो किस्में हैं। देखिए, एक तो बल्कि दो पहलू हैं इसके। कल इलेक्शन में माशाल्लाह हम भी कल उसमें जाएंगे, अपना राइट ऑफ वोट एक्सरसाइज करेंगे। आज तो मेरा ख्याल इस वक्त तक 10-12 नॉमिनेशन फॉर्म्स इशू भी हो चुके हैं, पता नहीं किस किस ने लिए हैं। एक ओपन प्रोसेस है, एवरीबॉडी इज वेलकम टू पार्टिसिपेट इन द इलेक्शन एज अ कैंडिडेट, ही कैन फाइल हिज नॉमिनेशन पेपर। पॉलिसी शिफ्ट ये कि कल एक पॉलिटिकल पार्टी के सदर मुंतखब होने या दोबारा, जिनको एक साजिश के तहत एक ऐसे अदालती फैसलों के जरिए जो कि बाद में सारी चीज़ वाजे हो गई कि मुकम्मल एक प्लानिंग के तहत उनको आउस्ट किया गया। इक़्तिदार से भी 3 मरतबा मुंतखब होने वाले वज़ीर आज़म को एक इक़्तिदार से भी हटाया गया, पार्टी सदारत से भी हटा दिया गया। बहरहाल गुजर के वक्त अल्लाह ताला बड़ा कारसाज है, हर किस्म के वक्त होते हैं, गुजर जाते हैं। वो वक्त नहीं रहा तो बस गुजर गया। तो इसके बाद अब इंशाल्लाह पॉलिसी शिफ्ट जो हुकूमत साजी तो हो चुकी है, हुकूमत अपना काम चला रही है, मियां साहब की गाइडेंस भी साथ है, उसमें तो कोई पॉलिसी शिफ्ट एज ए पॉलिटिकल पार्टी तो नहीं होगी, वो तुम्हारी पॉलिटिकल पार्टी नहीं। लेकिन नून लीग की सदारत की तब्दीली के साथ कोई बयानिए में भी चेंज एक्सपेक्टेड है? बयानिया हमारी पार्टी में बड़ा वाज़ेह है, और उसके बाद वक्त के साथ साथ हालात के मुताबिक बात हालात के मुताबिक एडजस्ट की जा सकती है, बातें हो सकती हैं, बयानिया इम्प्रूव हो सकता है अकॉर्डिंग टू दी गिवन सर्कमस्टांसेस। पर आइन की बालादस्ती, कानून की पासदारी और इदारों को अपने अपने हदूद के अंदर रह के काम करना चाहिए। पार्लियामेंट की बालादस्ती ये तो एक मुसलमान असूल है। नहीं, आप ये कह रहे हैं कि हमारा बयानिया बड़ा वाज़ेह है। आपका बयानिया क्या है इस वक्त? वोट को इज्जत दो बयानिया है, खिदमत को वोट दो बयानिया है। किस बयानिए के तहत इस वक्त नून लीग काम कर रही है? बयानिया से मुराद ये है कि वोट को इज्जत दो वाला तो हमारा बयानिया है, और अवाम की खिदमत हमारा बयानिया कर रहे हैं। बाकी उसमें कितने हम कामयाब होते हैं, अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए, लोगों की दुआएं हमारे साथ हो, हम उनके लिए खिदमत कर सके, लोगों की दुआएं साथ भी हैं। दो लोग तकलीफ में मुब्तला हैं, लोग बड़ी मुश्किलात में हैं, मगर इस वक्त हुकूमत करना भी कोई आसान काम नहीं। नहीं रजवाना साहब, मैं तो ये समझने से कासिर हूँ कि पार्टी सदारत शहबाज शरीफ साहब के पास थी। क्या वीकनेसेस थी, शॉर्ट कमिंग्स थी, प्रॉब्लम्स थी कि सदारत उनसे लेके नवाज शरीफ साहब को वापस देने का फैसला हुआ? देखिए, अपनी सोच की बात है। अगर आप इस सोच से बात करेंगे तो आपको शायद हैरानी होगी। हमारी पार्टी का प्रोसेस है, वो वक्ती तौर पर सदर बने थे, मियां साहब की डिस्क्वालिफिकेशन खत्म हो गई है, उनका सदर बनना, पहले वो सदर थे, ऐसी तो कोई बात नहीं, इसमें कोई एतराज की गुंजाइश भी नहीं है। लाइक मियां साहब हैज डिसाइडेड टू प्ले एन एक्टिव रोल इन पॉलिटिक्स। अभी उन्होंने पॉलिटिक्स से रिटायरमेंट नहीं ली है, इसका मतलब एक तो बड़ा वाज़ेह है। अब अगर रिटायरमेंट नहीं ली, करना चाहते हैं, तो मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है उनकी सियासत का आखिरी स्पेल हो जो वो करने जा रहे हो, तो उसमें क्या करेंगे? मतलब मियां साहब को कुछ चेंज्ड नवाज शरीफ साहब देखने को मिलेंगे, कोई इनकलाबी नवाज शरीफ देखने को मिलेंगे? क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है? पहले तो मैं दुरुस्त कर दूं रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए कि अगर वो रिटायरमेंट नहीं ली, कब रिटायरमेंट ली है, तो अगर मगर की तो बात ही नहीं, गुंजाइश नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, इज क्वाइट एक्टिव इन पॉलिटिक्स। मरीम नवाज साहबा पंजाब में काम कर रही है, इंशाल्लाह ताला अपनी मेहनत से कर रही है, कामयाब होंगी। शहबाज शरीफ साहब जो है वो मरकज में काम कर रहे हैं बतौर वजीर आजम, कोalition पार्टनर्स के साथ, और खुद भी काम कर रहे हैं। तो मियां साहब तो हस्बे साबिक हस्बे रिवायत अपनी वो एक रवादारी की सियासत, अपनी एक दूर अंदेशी की सियासत, पाकिस्तान के इदारों को अपने महदूद अपना दायराकार में रहने की सियासत, ये सारी चीज़ें आएंगी सामने।
اگر آپ یہ ایکسپیکٹ کریں گے کل صدر منتخب ہونے کے بعد کل کوئی انقلاب آ جائے گا، کیسا انقلاب ہے؟ ایک سیاسی پارٹی اس نے اپنے پروسیس کے تحت، اپنے طریقہ کار کے تحت پہلے بھی خدمت کی ہے، 3 دفعہ ان کو موقع ملا، سیاسی ٹھیک، پارٹی میاں صاحب چاہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں؟ رجوانا صاحب، میاں صاحب چاہتے ہیں کہ عمران خان سے مذاکرات ہو؟ کیوں نہیں چاہتے مذاکرات ہو؟ بالکل چاہتے ہیں، ہونے چاہیے۔ اگر بات یہ نا دوسری سائڈ سے کوئی ایسا ریسپانس بھی تو ہو نا، دوسری سائڈ تو ریسپانس نہیں ہے، وہ مقبولیت کے گھوڑے پہ اس طرح سوار ہے، وہ زمین پہ فون ہی رکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے تو ویسے بڑا آسان سا حل ہے میاں صاحب۔ آئی اسٹل ریممبر کہ کیمپین کے دوران جب عمران خان صاحب کنٹینر سے گرے تھے تو میاں صاحب ان کی خیریت دریافت کرنے کے لیے شوکت خانم ہسپتال پہنچ گئے تھے۔ کیا ابھی میاں صاحب اڈیالہ جیل جائیں گے عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے؟ یہ اڈیالہ جیل کی بات نہیں ہے، دیکھیں آپ یہ مخصوص قسم کے سوال کر رہے ہیں، دیکھیں نیک خواہشات تو ایک دوسرے کے لیے ہوتی ہے، باقی سیاست تو رویوں پر منحصر ہے۔ رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ میاں صاحب یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ صلح کی جائے یا مذاکرات کیے جائیں، اور وہ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ میں خود بھی چل کے جانے کو تیار ہوں۔ تو اس کا مطلب یہ کہ یہ میاں صاحب چاہتے ہیں، یہ ان کی سوچ ہے کہ عمران خان کے ساتھ بیٹھا جائے، مذاکرات کیے جائیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ ایک طرف تو ہمیں کارنرڈ کیا جا رہا ہے، دیوار سے لگایا جا رہا ہے، ہماری پٹائی ہو رہی ہے، اور دوسری طرف آپ مذاکرات کی بات کرتے ہیں، تو اس کے لیے کوئی کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہوتے ہیں جو نہیں لیے جا رہے ہیں۔ دیکھیں پٹائی تو دیکھیں قانون کے مطابق کاروائی ہو رہی ہے، آگے عدالتیں جانے اور عمران خان صاحب جانے، ٹھیک ہے جی۔ اور باقی دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، کوئی ذی شعور سیاستدان جو ہے وہ یہ کبھی کوئی ذاتی جھگڑے بھی ہو، کوئی ذی شعور آدمی اس بات سے انکار نہیں کر سکتا کہ میں نے مذاکرات نہیں کرنے اور میں نے ٹیبل پہ نہیں بیٹھنا، اور پاکستان کو آگے لے کر چلنا ہے، مذاکرات ضروری ہے، ٹیبل پہ بیٹھنا ضروری ہے۔ جہاں کہیں وہ محسوس کرتے ہیں ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، وہ بھی ٹیبل پہ بات کریں۔ حکومت کے ذمہ کھاتے میں کوئی ایسی ذمہ داری آتی ہے تو حکومت کو بخوشی قبول کرنی چاہیے کہ جہاں ہم سے زیادتی ہوئی ہے، نہیں ہوئی تو قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے، جو مقدمات ہیں ان کو بھگتتے ہیں، عدالتیں جو فیصلہ کریں گی سراغوں۔ رجوانا صاحب لاسٹلی رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ اگر عمران خان صاحب مذاکرات کرے تو رہائی بھی ممکن ہو سکتی ہے، اب کیا کوئی ایسی آپشنز بھی آن کارڈز ہیں؟ دیکھیں میں نے ان کی یہ بات سنی نہیں ہے، میری بات جواب غور سے سنیے گا۔ وہ مذاکرات کے ذریعے رہائی نہیں ہوتی، مذاکرات کے ذریعے تو سیاست کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے، ڈائلاگ کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے۔ رہائی یا خدا نخواستہ کنوکشن جو ہے وہ تو عدالتوں کا کام ہے۔ ٹھیک، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ الٹیمیٹلی جو ریلیف ہے عدالتوں سے ہی ملے گا، اور یہ کوئی ڈیل یا ڈھیل یا کوئی انگیجمنٹ مذاکرات سے یہ پاسبل نہیں ہے؟ دیکھیں اٹ از پاسبل کہ جی گفتگو سے ذرا کوئی شدت کم ہو، کوئی حدت کم ہو، مگر جہاں تک مقدمات کا تعلق ہے کوئی بندہ اس کو مقدمات کو کہہ دے کہ جی میں رہائی کرا دوں گا، وہ تو کسی نے کہا ہی ہے، نہ پاسبل ہے۔ بہت بہت شکریہ۔